Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक ठाक, सब ठीक मज़े में। उम्मीद करता हूँ सब ठीक ठाक और खैरियत से ही होंगे। आज की इस इंटरेस्टिंग वीडियो में आप लोगों को खुशामदीद कहता हूँ। मैं हूँ ज़ाहिद ख़ान और आप लोग देख रहे हैं साइबरटिक्स। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि हम अपने मोबाइल में किस तरह से यूट्यूब चैनल के लिए या कोई भी तहरीर लिखनी हो या किस तरह से पिक्चर पर हम किस तरह से लिखाई किससे करेंगे और उसको बैकग्राउंड किस तरह से हम खूबसूरत लिखाई जो असल उर्दू में होती है जमील नूरी जिसे हम इस्तेमाल करते हैं कि बाकी कंप्यूटर वगैरह में, तो हम किस तरह से मोबाइल में उस तरह की बैकग्राउंड बना के इस तरह किसी तस्वीर पे शायरी लिखनी हो या थंबनेल बनाना हो अपनी चैनल के लिए, जो भी चीज़ें हो ना, हम इस एप्लीकेशन के थ्रू हम डिस्कस करने वाले हैं। तो आपके सामने ये दो एप्लीकेशन शो हो रही होगी यहाँ पे। एक ये जो है पिक्सआर्ट और रेयर। अब ये किस तरह से यूज़ करना है, ये सारी चीज़ें मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। इसके लिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, जो फ़ॉन्ट होती है यूज़ करने के लिए वो हम डाउनलोड करेंगे। जैसे फ्रेंड आप गूगल पे जाओगे, यहाँ पे आप सर्च करोगे जमील नूरी नस्लिक हशीदा या सिर्फ जमील नूरी सेंड कर ले, तो आपके पास इस तरह से सारे ऑप्शन आ जाएंगे। तो जैसे आप फर्स्ट पे क्लिक करते हैं, यहाँ पे आपके सामने ये फेस आ जाएगा। यहाँ पे डाउनलोड पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे डाउनलोड होगी। मैंने डाउनलोड कर रखी है, मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे ही पड़ी है, ठीक है, यहाँ पे पड़ी है। डाउनलोड करने के लिए यहाँ पे कोई वर्ड डाल ले, जैसे मैंने डाल दिया, कोई एक ही लफ्ज़ मैंने डाल दिया। उसके बाद ये डायरेक्ट डाउनलोड होना शुरू हो जाएगी। ठीक है, आप लोगों के सामने ये इस तरह से ये ठीक है। यहाँ पे अगेन मुझे दिखा रहा है कि मैंने एक बार डाउनलोड की है, तो मैं डाउनलोड नहीं करूँगा, आपके सामने डाउनलोड की। यहाँ पे कोई कीवर्ड डालनी होगी तब ये डायरेक्ट डाउनलोड स्टार्ट हो जाएगी। तो इस तरह से आप ये डाउनलोड करने के बाद आगे क्या करना है मैं आपको बताता हूँ। तो फ्रेंड्स, ये डाउनलोड करने के बाद आपके पास ये भी आप प्ले स्टोर से रेयर और पिक्सआर्ट दोनों आप प्ले स्टोर से डाउनलोड करोगे। इसके बाद ये काम करना है, मैंने डाउनलोड कर रखी है, आप वहाँ से सर्च करके डाउनलोड कर सकते हो। यहाँ पे आपको रेयर ओपन कर देना है। रेयर ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे ढूंढना है फोल्डर डाउनलोड्स का। यहाँ पे ये आ जाएगा आपके सामने ये। तो इस पर आपने क्या करना है, क्लिक कर देना है। जैसे क्लिक करोगे ना, या खुद एक्सट्रैक्ट हो जाएगा, या फोल्डर बन जाएगा। इसके बाद आप यहाँ पे आओगे तो ये सामने आपके पास आ जाएगा। इस पर होल्ड कर रखोगे, ये आपके सामने ये आ जाएगा कॉपी टू क्लिपबोर्ड। ये करोगे, इसके बाद फिर वापस आओगे, यहाँ नीचे आप आओगे, एक फ़ोल्डर आ जाएगा आपके पास, ये वाली पिक्सआर्ट। आप यहाँ पे ऑन करोगे, यहाँ पे इसके फ़ॉन्ट्स आएंगे, आपको दिखाई नज़र आ रहे, ये वाली फ़ॉन्ट्स ओपन करोगे ये आपके सामने आ गया है। मैंने यहाँ पे इसको पेस्ट किया है, दोबारा से पेस्ट करके दिखाता हूँ। ये मैंने दोबारा ये रिप्लेस का बता रहा है क्योंकि पहले, तो मैं इसको रिप्लेस करके दोबारा यहाँ पे कर देता हूँ। सो ये यहाँ पे आ चुका है। ये करने के बाद आपको वापस आना है और उसके बाद आपको क्या करना है, ये पिक्सआर्ट ओपन कर देना है। यहाँ पे स्किप पे क्लिक करेंगे आप और यहाँ पे प्लस पे क्लिक करेंगे आप, तो यहाँ पे आपकी एडिटिंग स्टार्ट होना शुरू हो जाएगी। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे कोई पिक्चर हो तो पिक्चर पे अगर आप कुछ लिखना हो तो वो आप लिख सकते हो। जैसे मेरे यहाँ पे ये बनाया है, ये जो थंबनेल अभी मेरे वीडियो पे लगा है, मैंने यही बनाया है। तो इस पर आप कुछ लिखना चाहो लिख सकते हो, लेकिन मैं पूरा ये मैंने किस तरह से बनाया है पूरा शो करके दिखाऊंगा। इस तरह से अब ये है थंबनेल, ये ऐसे बना है और ये ऐसे थोड़ी सी पिक्सआर्ट के अलावा है, तो इसमें आपको पता होगा कि ये कैसे है। और जो पिक्सआर्ट से जिस तरह मैंने ये सब बनाया है, इसमें बहुत चेंजिंग जो खूबसूरत तरीके से ये सब चीज़ें अब किस तरह बनाएंगे, हम चले इसको स्टार्ट करते हैं। अगर आप थंबनेल बनाना चाहते हो अपनी
یوٹیوب کے لیے، تو آپ یہاں پہ نیچے آؤ گے، پہ کانوس پہ کلک کرو گے، اور یہاں پہ تمبنیل کی سائز یاد رکھو 1280x720 ہے، اسی پہ کلک کر کے آپ نے یہیں پہ کلک کرنا ہے. آپ سیدھا کرنا چاہو آپ کی سیدھا، ٹھیک ہے. یہ آپ کے تمبنیل، اور یہاں پہ اس ایرو والے آپشن پہ کلک کرو گے. آگے جاؤ گے، یہاں پہ آپ بیک گراؤنڈ دینا چاہو تو بھی دے سکتے ہو، لیکن یہاں پہ اور بھی چیزیں ہیں جو میں آپ کو بتانے والا ہوں. جلدی سے میں اس کو فل کرتا ہوں. فرینڈس یہ فل ہو چکی ہے. اب کیا کرنا ہے، ہم لوگوں نے یہ ایرر والے نشان پہ کلک کرنا ہے. یہاں پہ سیو امیج ایڈٹ، ہم کیا کریں گے، اس کو ایڈٹ کرنا شروع کریں گے. اب یہ یہاں پہ آ گیا. اگر یہاں پہ سیدھا آپ لکھائی کرنا چاہتے ہو، کچھ لکھنا چاہتے ہو اس طرح سے ڈائریکٹ، تو اس پہ لکھ سکتے ہو. جیسے میں نے لکھ لیا، یہ میں نے ویسے لکھ لیا تھا یہاں پہ، تو یہ تو یہیں پہ آ جائے گا یہ سے. لیکن جس طرح میں نے کلر وغیرہ دیے تھے وہ آپ کو بتاتا ہوں کہ اس میں جو ریڈ جس طرح سے ہم بناتے تھے یہ اس طرح سے. اب آپ کے پاس پہلے یہ اس طرح شو نہیں ہوگا، آپ فونٹ پہ آپ کے پاس فونٹ آ رہے ہیں، ٹھیک ہے. تو یہاں پہ آپ کے ہیں مائی فونٹس، یہاں پہ کلک کرو گے تو یہ سامنے آ جائے گا جمیل نوری. تو یہ پھر اس طرح سے بنا دے گا. پہلے کچھ اور فونٹس ہو گئے. تو میں آپ کو ابھی بتاتا ہوں کہ یہ جو میں نے اس طرح سے ان کو الگ الگ کلر دیے کیسے دیے. تو آپ کو لیے میں واپس ایک فوٹوز ایڈ کرتے ہیں. یہاں سے آپ یہاں پہ کسی فولڈر پہ آپ کو رکھنے ہوں گے. میں دکھاتا ہوں، سوری ویڈیو تھوڑی لمبی ہونے والی کیونکہ آپ کو پورا سمجھنا ہے اچھی. یہ میں نے کچھ کلر شارٹ اسکرین لیے ہوئے ہیں. میں اس 2-3 کو سلیکٹ کرتا ہوں. یہ والے کلر میں نے سلیکٹ کر لیے، یہ یہاں پہ آ گیا. اب یہ کلر آپ کو کیسے ملیں گے، آپ جا کے گوگل پہ کوئی کلر یلو کلر سرچ کر لے، اس کو تھوڑا سا اس طرح کا شارٹ اسکرین نکال دیں، پھر آپ اپنے پاس سیو کر رکھے. اب اس کو میں بڑا کرتا ہوں، ٹھیک ہے. یہ میرے پاس یہ ہو گیا. یہ میں نے یہ پر کر دیا. یہ اس کا ریڈ ہو گیا. اب چاہے تو یہاں پہ بلیک خود آ رہا ہے، لیکن میں نے بلیک کو اٹھایا ہوا ہے یہاں سے، سوری. میں اس کو بڑا کر دیتا ہوں. یہ آپ کے سامنے یہ تینوں آ گئے. اب میں اس کو کیا کر دیتا ہوں، لگ گئے. اب اس پہ میں کوئی ٹیکسٹ ایڈ کرتا ہوں. یہ میں نے ابھی اپنی ویڈیو کے لیے دکھایا تھا. اس پہ آپ کسی طرح سے بھی ٹیکسٹ اگر بڑا آ رہا ہو تو اس کو ہم اس طرح سے چھوٹا کر سکتے ہیں. اور یہاں پہ آپ کہیں سے بھی کلر والر چینج کر سکتے ہو. یہاں پہ آ گیا، ہم اس کی کلر بھی چینج کر سکتے ہو، جو کلر دینا چاہتے ہو، ریڈ، یا یہاں سے کوئی بھی کلر کرنا چاہتے ہو تو وہ ایسے ہی آ جائے گا. آپ اس طرح سے بہت ہی خوبصورت طریقے سے اپنے ویڈیو کی ایڈیٹنگ کر سکتے ہو. کسی بھی پکس پہ ہو یا خاص کر تمبنیل بنانا ہو اپنی ویڈیو کے لیے تو یہاں پہ بنا سکتے ہو. میں آپ کو اپنے کچھ تمبنیل بتا دیتا ہوں کہ کس طرح سے ابھی نظر آئیں گے جو میں نے بنائے ہیں یہاں سے. فرینڈ میں پہلے یہاں پہ کائن ماسٹر پہ اس طرح سے ایڈٹ کر کے بتا دیتا تھا، تو اس کو شارٹ اسکرین نکال کے پھر اس طرح سے آ جاتا تھا جیسے یہ بنی ہوئی ہے. تو اتنی اچھی نہیں لگتی تھی، آپ یہ دیکھیں. لیکن اب لیکن جو میں نے اس سے بنائی ہے پکس آرٹ سے، میں آپ کو وہ شو کر کے دیتا ہوں. اب یہ دیکھیں آپ کتنی خوبصورت مطلب لگائی سب کچھ اچھے سے آپ کے سامنے آ رہی ہوگی. یہ بھی میں نے جو ویڈیو میں تمبنیل دیا ہوا ہے یہ یہاں پہ ڈالا ہوا ہے. اور یہ دیکھیں تو آپ بہت خوبصورت طریقے سے اپنی ویڈیو کے جو تمبنیل بنا سکتے ہیں. تو امید کرتے ہیں آپ لوگوں کو آج کا ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر آپ لوگوں کو آج کی ہماری ویڈیو اچھی لگی تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پہ کلک کریں تاکہ ہر آنے والے نیو اور انٹرسٹنگ ویڈیو آپ کو سب سے پہلے ملے. تب تک کے لیے اللہ حافظ. Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.